अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कतरीना हुसैन। मुल्क की सूरत हाल पे आज फिर नजर डालेंगे और इसके साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि इजराइल गजा में क्या कर रहा है। लेकिन अहमियत इसकी है कि आज सदर और वजीर आजम की 1 घंटे मुलाकात रही। हमें बताया गया है कि नए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के हवाले से काफी देर बातचीत रही। हालात आपके सामने हैं कि कल अचानक नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जनरल महमूद अली दुरानी को हटा दिया गया। क्यों और ये क्या वक्त सही था, इसी पे बात करेंगे। आइए मेहमानों से आपका तारुफ करा दें। आज हमारे पहले मेहमान हैं मोहम्मद हनीफ अब्बासी साहब, आप MNA हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। हमारे दूसरे मेहमान आज हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब, आप डिफेंस एनालिस्ट हैं। और हमें उम्मीद है कि कुछ देर में ही चौधरी मंजूर अहमद, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर हैं, वो हमें ज्वाइन कर लेंगे। हनीफ साहब, सवाल आपसे पहला यही करती हूँ कि कल जो सारे हमने सूरत हाल देखी कि एक तरफ से फॉरेन सेक्रेटरी सलमान बशीर साहब डिनाई कर रहे हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है कि अजमल कसाब पाकिस्तानी है, हमें अब इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, हमें अभी पता नहीं। दूसरी तरफ अचानक जनरल महमूद दुरानी की स्टेटमेंट एक इंडियन चैनल को चली गई, उसके बाद इंफॉर्मेशन मिनिस्टर शरीर रहमान साहब की स्टेटमेंट फॉरेन मीडिया को गई, उसके बाद फॉरेन ऑफिस ने भी स्टेटमेंट जी मिनिस्ट्री ने रिलीज की और उसके बाद पता चला कि जनरल महमूद अली दुरानी साहब को वजीर आजम साहब ने हटा दिया, टर्मिनेट कर दिया। इस सारी सूरत हाल को आप कैसे देखते हैं? देखिए कतरीना, सबसे पहली बात तो ये है कि मौजूदा हुकूमत की ये जो कलाबाजियां हैं, ये तो अवाम को तो बिल्कुल समझ नहीं आ रही। और ये आज की बात नहीं है, जब भी कोई क्राइसिस इस मुल्क में हुए हैं, उसका नतीजा क्या होता रहा है कि फॉरेन मिनिस्टर कुछ, डिफेंस मिनिस्टर कुछ, एयर चीफ कुछ। और उसकी मिसालें मैं आपके सामने रख देता हूं। जैसे ड्रोन अटैक के बारे में एक स्टेटमेंट आई, एयर चीफ से पूछा गया तो एयर चीफ ने कहा जी हमारे पास तो सलाहियत है इसको गिराने की, जो हमें ऑर्डर मिलना है वो हुकूमत की तरफ से मिलना है, उसके बगैर तो नहीं हम गिरा सकते। इसी तरीके से ISI चीफ की जब बात आई, किसी ने कहा जी बिल्कुल फौरन भेज रहे हैं, किसी ने कहा नहीं नहीं ये तो गलती होगी हमसे, हम नहीं भेज रहे। और इसी तरीके से अब आप देखें कि ये जो कुछ हुआ है, कल मैं बैठा हुआ तकरीबन 2 से 3 घंटे तक हर टीवी चैनल को मैं देख रहा था कि आपके खारजा सेक्रेटरी साहब कुछ कह रहे हैं, आपके मिनिस्टर स्टेट इसके जो इंटीरियर के हैं वो कुछ कह रहे हैं, और आपके जो हैं अपना एडवाइजरी ये जो है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के जो आपके एडवाइजर हैं महमूद अली दुरानी साहब, उन्होंने तो खैर उनके बारे में तो शायद वो वॉल स्ट्रीट जर्नल ने और प्लस न्यूयॉर्क टाइम ने तो पहले उनके नाम नहीं दिया था, लेकिन उन्होंने रेफरेंस तकरीबन उन्हीं का नाम था कि उनसे उन्होंने मंसूब करके लिख दिया था कि अजमल कसाब को इन्होंने मान लिया है पाकिस्तान में। अब ये सारी सूरत हाल जो है वो पूरी कौम के लिए बड़ी तशवीशनाक थी और पूरी दुनिया में हमारा नाम जिस तरीके से बदनाम हुआ कि हमें मालूम ही नहीं है कि हमारे, और फिर हमारे जो हैं हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं शरीर रहमान साहिबा, उनकी स्टेट टेक्स्ट मैसेज चला गया जनाब। अब ये जो ऐसा काम था, अगर आपने मानना भी था कि आपका अपना है या जो भी है, तो इसका तरीकाकार जो वजीर आजम ने फैसला किया, मैं समझता हूं कि ये बिल्कुल ठीक है। ये फैसला करना हुकूमत का काम था, दफ्तर खारजा ने इसका अनाउंस करना था, और किसके कहने पे करना था? चीफ एग्जीक्यूटिव के कहने पे। और मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव जो है, वजीर आजम ने खुद टेलीविजन चैनल्स को फोन करके ये बात बताई। देखिए मैं समझता हूं इस पे भी मुझे कोई एतराज नहीं है, मुझे कम से कम कोई एतराज नहीं है। जब उन्होंने फोन करके बताया है, तो पॉलिटिकल वर्कर है ना, तो उन्होंने अगर फोन करके बताया, वजीर आजम नॉट द सेम थिंग। नहीं, वो जहां से उठ के गए हैं और जो फैसला उन्होंने किया, मैं समझता हूं कि वो फैसला बिल्कुल ठीक था। अगर वो इस मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं तो उन्होंने फैसला ठीक किया। जनरल तलत, आप एग्री करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ने जो कल फैसला किया, इसकी टाइमिंग और फैसला दोनों सही है? देखिए, असल में तो देखा जाए तो हमें पूरे हक़ाइक़ तो नहीं पता है, लेकिन जो अखबारात में आया है, जो न्यूज़ में आया है, उससे तो जाहिर होता है कि जो दुरानी साहब थे उन्होंने आउट ऑफ टर्न बात की, जिसकी वजह से हुकूमत को काफ़ी एम्बैरसमेंट हुई और ख़ास तौर से प्राइम मिनिस्टर को। लेकिन मैं ये कहूँगा कि टाइमिंग जो है, ख़ास तौर से इस वक्त यानी इस कदर बहरान है और इस कदर कशीदगी है इंडिया और पाकिस्तान के रवाबित में, और इसके साथ साथ सारी दुनिया हमें देख रही है, और दुनिया को ये एक तसव्वुर है कि पाकिस्तान जो है उसकी जो सरकार है और उसकी हुकूमत और एक रियासत की हैसियत से भी पाकिस्तान एक नाकाम या गैर फाल मुल्क होता जा रहा है। तो ये तसव्वुर चाहे वो कितना ही गलत क्यों न हो, उसमें एक किस्म का उसकी को तक़वियत मिलती है। जब बाहर की दुनिया जनरल तलत इसको किस तरह देखेगी, कल जो कुछ भी हुआ है?
اس کو اس طریقے سے دیکھے گی. پہلے تو ان کو یہ بہت تشویش ہے کہ پاکستان میں سینٹر آف پاور کہاں ہے. ایک یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا پرائم منسٹر ڈیسیشنز لے رہے ہیں یا پریزیڈنٹ لے رہے ہیں یا آرمی لے رہی ہے, اور آئی ایس آئی کا کیا رول ہے. اس کے ساتھ ساتھ ان کو یہ خیال ہو گیا ہے, جو میرا بھی جو تصور ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے نہ صرف آج بلکہ جنرل مشرف کے زمانے سے بھی اور اس سے پہلے بھی جو ڈیسیشن میکنگ پروسیس ہے, یعنی فیصلہ کرنے کا جو ایک میکنزم ہوتا ہے, وہ انسٹیٹیوشنلائز نہیں ہے. اور جب تک وہ انسٹیٹیوشنلائز نہیں ہوگا, آپ دیکھیں گے ایک کرائسس کے بعد دوسری کرائسس آتی چلی جائے گی. اور دوسری ایک کانٹرڈکشن جو ہے, میں جلد سے آپ کو بتاؤں, دوسری کانٹرڈکشن یہ ہے کہ یہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے. اس میں سینٹر آف ایگزیکٹو پاور جتنا بھی ہے وہ وزیر اعظم کے پاس ہونا چاہیے. لیکن چونکہ اس وقت حالات ایسے ہیں کہ پریزیڈنٹ صاحب کی اہمیت ایک اپنی جگہ پہ ہے, تو سارا جو پاور ہے اور جو لوگوں کا فوکس ہے وہ پریزیڈنٹ صاحب کے پاس ہے. تو پرائم منسٹر جو ہے ان کو اصل میں کیبنٹ وغیرہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ اس سے بڑا سفر کر رہے ہیں. تو میں تو سمجھتا تھا کہ جو پریزیڈنٹ ہیں وہ پرائم منسٹر بنتے اور پرائم منسٹر پریزیڈنٹ بنتے تو معاملہ جو ہے وہ اتنا کانٹرڈکشن نہ ہوتا. چلیے پوچھتے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے چودھری منظور صاحب اب ہمیں جوائن کر چکے ہیں, اور جنرل طلعت نے بات کی کہ اگر یہ رولز ریورس ہوتے اور زرداری صاحب کسی بائی الیکشن کو لڑکے نیشنل اسمبلی میں آ کے وزیر اعظم بن جاتے تو شاید بہتر ہوتا, تو لیکن وہ صدر ہیں, اور کیا یہی رہے گا صدر, ایوان صدر ہی سینٹر آف پاور رہے گا جس کا ہمیں نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے, پہلے تو میں جو ایشو ہے اس پہ تھوڑی ضرور بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پہ بہت ہی سوچ سمجھ کر چیزوں کو لے کر آگے چلنا پڑے گا, ورنہ کوئی ایک معمولی غلطی بھی, یہ جیسا بیٹھے ہیں, ہمیں اس پورے خطے کو آگ اور خون میں دھکیل سکتی ہے. اس لیے جس طرح سے پاکستان گورنمنٹ نے پہلے دن سے جو ایک یہاں پہ بہت پریشر گرا کہ آپ ان کو اس ٹون میں جواب کیوں نہیں دیتے, آپ اس طرح سے کیوں نہیں کرتے, یہ کیوں نہیں کرتے, ایک بالکل کول نروس کے ساتھ وہ جس طرح سے آگے بڑھے, دیکھنا یہ پڑے گا کہ پاکستان اس وقت جس تنہائی کا شکار ہے, شاید دو جنگوں کے دوران بھی اس قدر انٹرنیشنلی اس تنہائی کا شکار نہیں تھا. جو ہم نے کیا, جو 77 سے آپ نے جو پالیسی ریورس کی تھی, ذوالفقار علی بھٹو کی خارجہ پالیسی اور داخلہ پالیسی, الٹیمیٹلی اس کے آج یہ نتائج ہیں. مثلا بہت سارے گروپس ایسے ہیں یہاں پہ جو کام کر رہے ہیں وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں, وہ سپلنٹر گروپس ہیں, گروپس کے بھی سپلنٹر ایک دو پوائنٹس آپ نے جو ریز کی, میں ذرا اس کی وضاحت چاہتی ہوں. آپ نے کہا کہ کول نروس سے پاکستان حکومت نے ریئیکٹ کیا اس سچویشن میں, سوائے کل کے واقعے اس میں ایک چیز آتی ہے. دیکھیے, یہ ایک اگر ہم جتنا مرضی اس کو کور دیتے رہیں یہ ایک اور بات ہے, یہ ایک اسٹیبلش فیکٹ ہے کہ وہ پاکستانی ہے. ٹھیک ہے, اور اس بارے میں بہت سارے مثلا قیادتوں نے بھی بہت ساری باتیں قبل از وقت کہہ دی تھی. سوال یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ کو یہ کہنا ہے تو انہوں نے کس وقت کہنا ہے اور کیسے کہنا ہے, کیونکہ آپ انٹرنیشنل کمیونٹی سے بات کر رہے ہیں. تو آپ اگر انٹرنیشنل کمیونٹی سے بات کر رہے ہیں تو آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ کا کوئی ایک لفظ اور بھی چیزیں بگاڑ بھی سکتا ہے, آپ کی فیور میں بھی لے کر آ سکتا ہے. لہذا کسی کو یہ جو کنٹیسٹ ہے اس کو توڑنے کی ضرورت, مطلب تو چودھری صاحب ہمیں سمجھائیں کہ یہ ساری کنفیوژن جو کل لگا تھا کہ کنٹرول میں کون ہے, فیصلے کون کر رہا ہے, اناؤنسمنٹ کون کر رہا ہے, کنفیوژن ہے. اب بھی آپ کو بتا دیں, میری ایک بات سنیے, اگر سیک نہیں ہوتا تو پھر بھی وہی بات ہے. اب تو ایک سٹیپ لیا نا گورنمنٹ نے, ایک سٹیپ لیا نا کہ ایک بندے نے اپنے طور پر کچھ کیا تو اس کے خلاف ایک سٹیپ لیا گیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے کنفرم کیا کہ اجمل قصاب پاکستان کیا, میری بات سنو, اور آپ کر کیا سکتے تھے. یہی میں کہتا ہوں کچھ چیزیں ایسی ہیں جنہیں ہمیں ان ڈیبیٹس میں بھی ہم بہت ساری چیزیں ہیں جنہیں بڑے احتیاط کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے. مثلا اگر آپ کا نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کنفرم کر رہا ہے تو اس کے بعد وزارت خارجہ کے پاس راستہ کیا تھا, وہ تھا راستہ. یہی بات انہوں نے کہنی تھی, لیکن کس طرح سے کہنی تھی اور کیسے کہنی تھی یہ ان کا پریروگیٹو ہے. جو ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, جن کے پاس وہ ساری کچھ آئے ہیں, ہمیں بھی نہیں پتا, آپ کو بھی نہیں پوری طرح تو فیکٹس کا نہیں پتا کہ کیا فیکٹس دیے گئے ہیں. وہ جو دیکھ رہے ہیں, جو ان کو